अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन, मैं हूं आपका भाई मोहम्मद शाहिद इमाम और आप देख रहे हैं मेरा चैनल द अलशिफा ऑफिशियल। देखिए, ये वीडियो लेकर आया हूं कुछ जो अहमद रजा खान के पैदा किए हुए नस्ल जो बाजारों में भूख रहे हैं, उनको देखिए। खुदा दी खुदाई, ये तो किसी आशिक का पेशाब है। तो कुरान पढ़ के मोमिनों मुशरक बनाई जाना है। अल्लाह का पैर फिसला और छठे आसमान से अल्लाह गिरा। खुदा दी खुदाई के सामने ऐसे है जैसे हथेली पर राई का दाना। गौसुस सकलेन का एक धोबी था, जब वो मर गया तो बाद में उस धोबी को किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा क्या बना, तो कहने लगे कुछ भी नहीं। फरिश्ते ने आके पूछा मन रब्बू का, तो मैंने कहा मैं तो गौस पाक का धोबी हूँ। मुनकिर नकीर आए, उन्होंने आकर सवाल किया मर रब्बो का, कहने लगा अब्दुल कादिर जिलानी का। दीनों का तेरा दीन क्या है? अरे कहा ना गौस पाक का धोबी हो। माँ कुन तो तकूर भी इतिहास रजुल, कहने लगा इतनी पहचान भी नहीं, गुनाहगार आदमी। हुजूर गौस पाक के घर से कपड़े आते थे, धो देता था। हुजूर गौस आजम कब्र में आए, क्यों तंग करते हो मेरे मानने वाले को? वो अगर हमें नहीं जानता तो क्या हुआ? हमारे महबूब से आदत को जानता है। क्या आशिकों का पेशाब देखकर भी कोई मुसलमान हुआ? आओ देखो आशिक किसे कहते हैं। आशिकों के पेशाब देखकर, उनका यूरिन देखकर। ये बात मैं नहीं कह रहा अपनी तरफ से, सैयद ताइफा हजरत जुनैद बगदादी कहते हैं। मैं गया तबीब के पास जो था यहूदी या ईसाई। मैंने उससे कहा कि मेरे मामू और मेरे पीरे बीमार हो गए हैं, लेकिन ना तुम्हें आने देना चाहते ना वो खुद आना चाहते। अपना हाथ तुम्हारे हाथों में देना नहीं चाहते क्योंकि तुम यहूदी हो, लेकिन मर्ज चेक करने के लिए उनका पेशाब लाना पड़ेगा। तो कहा कि पेशाब ले आओ, यूरिन ले आओ, ताकि मैं चेक करूं कि बीमारी क्या है। हजरत सिबी सक्ती का पेशाब लाया गया। उसने पेशाब देख करके कहा ये तो किसी आशिक का पेशाब, ये तो किसी आशिक का पेशाब है, और कहा मुझे उसके पास ले चलो, मैं कलेमा पढ़ के मुसलमान होना चाहता। सामईन, आपने इस वीडियो को देखा, इसमें करीब 5-6 जो है ये कुत्ते हैं जो भूख रहे हैं। ये अहमद रजा के पैदाइश करदा यानी उनके नस्लों से जो चले आ रहे हैं कुत्ते, ये बकवास करने वाले वो कुत्ते हैं। ये कुत्तों की आवाज़ आप खुद सुनेंगे, कुत्ते कह क्या रहे हैं। इन कुत्तों की बात जब आप सुनेंगे खुद आप समझ जाएंगे। मैं जानता हूं जो टीटीएस वाले हैं, जो अंधभक्त हैं, जो इनके पेशाब पीने वाले हैं, जो इनका लैट्रिन खाने वाले हैं, जो इन कुत्तों के ऊपर आंख बंद करके यकीन करने वाले हैं, वो लोग मेरी बात को नहीं सुनेंगे और न मानेंगे। भले हो सकता है कि और मेरे कमेंट में हमें 2-4 गालियां ही दें, खैर उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। हकीकत हकीकत है, सच सच होता है, झूठ झूठ ही होता है। अंधे को कुछ भी पकड़ा दो, वो समझता है कि बस मुल्ली और गाजर ही पकड़ रखा है हमने। कुछ भी पकड़ा दो, समझ ही गए होंगे, आप समझदार हैं। तो आप ये समझ लीजिए कि देखिए, आगे से लेके पीछे तक जितने भी कुत्तों ने जो भूखा है, आप देख लीजिए, किसी के ज़बान से ये बात नहीं निकली कि कम से कम ये कह देता कि कब्र में जब फरिश्ते हिसाब किताब लेने आए तो उन्होंने कह दिया कि भाई मैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हूँ। लेकिन ये किसी ने नहीं कहा। सभी ने कहा कि मैं फलाने का कुत्ता हूँ, फलाने का धोबी हूँ, फलाने का फलाना हूँ, ये हूँ, वो हूँ। बहुत सी बात है। और एक चीज़, दूसरी चीज़ ये है कि जो फर्स्ट टाइम में आपने एक देखा जो वो कमीना पता नहीं किस नस्ल से पैदा है, वो आपने देखा ही। वो कुत्ता क्या कह रहा है, उसको आप क्या कहेंगे? अब मैं तो फतवा नहीं दे सकता, मैं काफिर का फतवा नहीं दे सकता, लेकिन आप देखें कि उसकी जो जुबान से बात निकली है वो कौन सी बात निकली है। वो क्या कह रहा है? वो कमीना ये कह रहा है कि खुदा की खुदाई, गौर से सुनिएगा उसकी बात। कह रहा है वो कमीना, खुदा की खुदाई अब्दुल कादिर जिलानी के हथेली पे राई के दाने के बराबर, यानी कि अब्दुल कादिर के बराबर में नहीं है। यानी अल्लाह पाक अब्दुल कादिर के बराबर में, राई के दाने के बराबर है। अल्लाह की कोई भी ताकत, कोई भी चीज़ नहीं है, सब कुछ अब्दुल कादिर के हाथ में है। नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। अल्लाह, अब बताओ, अब इनका मानने वाला कौन होगा? बेचारे वो खेती में काम करने वाले होंगे, कोई बेचारे टेलर मास्टर होंगे, कोई मजदूरी करने वाले होंगे, कोई घर बनाने वाले होंगे, कोई राजमिस्त्री होंगे, कोई मजदूर होंगे, ऐसे ही लोग हैं। अब ये लोग जो है, इनको तो दीन की बात इन तक कोई पहुंचाने वाला है नहीं, रोकने वाले लोग हैं, पहुंचाने वाले को पहुंचने नहीं दिया जाता है।
کہا جاتا ہے کہ وہ وہابی ہے، اس سے مت ملو، وہ تبلیغی ہے، اس سے مت ملو، تم کو جہنم میں لے جائے گا۔ اور یہ کیا بتاتے ہیں کہ آپ ایسے کرو گے تو جنت میں جاؤ گے۔ اب کون شخص ایسا ہے کہ جو کہے گا کہ خواہ مخواہ ہم جائیں 5 وقت مسجد میں جائیں، ٹھنڈے میں وضو بنائیں اور یہ کریں وہ کریں اور سر پہ ٹوپی رکھیں، لمبا کرتا پہنیں اور چل کر ہم اتنا جائیں؟ کیا ضرورت ہے؟ بس مرید ہو جاؤ کسی بابا کے مرید ہو جاؤ، مرنے کے بعد وہاں قبر میں کہہ دینا کہ میں اس کا کتا تھا، میں اس کا گدھا تھا، میں اس کی بلی تھی، بس بیڑا پار ہو جائے گا۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ میرے بھائی، نہ کہیں قرآن سے اس کا کوئی تعلق، نہ حدیث سے تعلق، نہ اسلام سے کوئی تعلق۔ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کو، اپنے محبوب کو اس سرزمین پہ جو بھیجا، آپ نے صاف لفظوں میں ساری تعلیمات دے دی۔ اس تعلیمات کو نہ مان کر ان کتوں کے تعلیمات پر جو زندگی گزار رہے ہیں لوگ، اور اسی کو پیر مانتے ہیں، یہ پیر نہیں ہے بھائی۔ کوئی ایرانی کتا ہے، کوئی جاپانی کتا ہے، کوئی کشمیری کتا ہے، کوئی کہیں، یہ سارے کتے کی نسل ہے جو بھوک رہے ہیں بیچارے کی کسی طریقے سے بھوکو، اور جو لوگ ہیں وہ میرے سامنے ہڈی ڈالتے رہیں گے اور ہم ہڈی چاٹتے رہیں گے۔ یہ لوگ ہیں میرے بھائی اسلام کے دشمن، دین کے دشمن، ایمان کے دشمن، مسلمانوں کے دشمن، اور سب سے بڑے دشمن تو یہ TTS کے ہیں، جو لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم جو ہے سنی ہیں، ہم احمد رضا کے جو ہے چیلے ہیں، احمد رضا کے چیلے پیلے ہیں، اور ہم کھیر بھی کھاتے ہیں، ہم دستگیر کو مانتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں بھائی میرے، سمجھا؟ یہ وہ لوگ ان کو مانتے ہیں، اور ان کی آخرت برباد ہو رہی ہے۔ دوسرے تو خیر ان سے بچ کے نکل ہی گئے ہیں، دوسرے تو ان کو لات مارتے، ان کو اپنی قریب بھی ان کی ہوا بھی نہیں لگنے دیتے، لیکن ان کی دکان بڑھیا سے چل رہی ہے، خوب جم کے چل رہی ہے۔ دیکھیے کیسے چلا کے، کیسے کوئی کہہ رہا ہے کہ منہ دیکھ کے جو ہے اسلام لیا ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ پتہ نہیں، نعوذ باللہ من ذالک، عجیب کہانی جو ہے نا۔ تو ایسے کتوں کی جو ہے، کتوں سے لوگ مرید ہونے کے لیے پڑے ہوئے ہیں۔ ایسے کتوں کو لوگ بلاتے ہیں، کتنے؟ 1,00,000 فیس دے کر بلاتے ہیں میرے بھائی، 1,00,000 فیس دیتے ہیں، کہیں 1,00,000، اور اس کے بعد جن کے اوپر اور خرچ ہے وہ الگ ہے، کیش دیتے ہیں لاکھ روپے کا۔ تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ لوگ کیسے جو ہے پیسے لے کے جو ہے نا لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، اور پیسہ دینے والے پیسہ دے کے اپنے ایمان کو برباد کر رہے ہیں، پیسہ دے کے وہ گناہ مول لے رہے ہیں، پیسہ دے کے وہ جہنم کی جو ہے سرٹیفکیٹ لے رہے ہیں، پیسہ دے کر میرے بھائی آخرت، دنیا اور آخرت برباد کر رہے ہیں، نسل کا نسل تباہ اور برباد اپنا کر رہے ہیں۔ میرے بھائی ایسے کتوں سے باز آئیے، ان کتوں کو کیا بتائیں، جیسے یہ کہتے ہیں نا کہ وہابیوں کو قریب مت آنے دو، حقیقت میں وہابی ان کے قریب کیوں جائے گا؟ ان کے قریب نہیں جائے گا، کیوں؟ اس لیے نہیں جائے گا نا کہ کتے سے لوگ بچتے ہیں، کتا ناپاک ہے، یہ ناپاک ہے، سمجھا؟ آؤ دعوت و تبلیغ سے جڑو، دین کو سیکھو، سمجھو، اور اس کے بعد اپنا ایمان بچاؤ۔ میرے بھائی ان کے پاس میں تباہی اور بربادی کے سوا کچھ نہیں، تباہی اور بربادی کے سوا کچھ نہیں۔ ان احمد رضا کے کتوں سے اگر آپ بچ گئے، انشاءاللہ تعالی آپ بچ جائیے گا، ورنہ آپ کا بچنا بڑا مشکل ہے۔ آپ کو 10واں کے نام پہ، 20واں کے نام پہ، 40 کے نام پہ، تحرم کے نام پہ، قرآن خوانی کے نام پہ، کلمہ خوانی کے نام پر، میلاد کے نام پر، یعنی یہ اپنے جاہلوں کو جو ہے اتنا ایموشنل کر کے جو ہے یہ لوٹتے ہیں جس کا کوئی حساب نہیں۔ یہ ایسے لوٹے رہے ہیں، یعنی ابلیس شیطان کے بھی باپ ہیں۔ یہ ابلیس شیطان کے پاس بھی بہت عقل ہے کہ ہمیں عالموں کو کیسے لوٹنا ہے، جاہلوں کو کیسے لوٹنا ہے، لیکن ان کے پاس ابلیس شیطان بھی ان سے جو ہے وہ پناہ مانگتا ہوا کہ بھائی تو میرا بھی باپ ہے، ان لوگ، ہمیں ان سے دور ہی رہنا چاہیے۔ میرے بھائی یہ ایمان کے لوٹے رہے، ایمان بچاؤ میرے بھائی، ایمان بچاؤ ان کتوں سے۔ خود سنو، بار بار اس ویڈیو کو، میری ویڈیو کو 4 بار 5 بار چلا کے دیکھو اور سنو، ان کی ایک ایک بات پر غور کرو۔ اور میری بات سن کے بہت سے لوگوں کو بڑی مرچی لگتی ہے، بیچارے وہ پریشان ہو جاتے ہیں، بولتے ہیں حقیقت دکھلانا، تو حقیقت تو جانتے ہیں کہ مرچی